अरे भाई, ये तुम मेरा बैग क्यों तैयार कर रहे हो? अब्बा जी, भूल गए आप? आज 10 तारीख है। हामिद ने आपको लेने आना है। अब आप 1 महीना हामिद के घर रहेंगे। क्या तुम मुझे एक महीने से एक दिन भी ऊपर नहीं रख सकते? इतना बोझ बन गया हूं मैं तुम पर। अब्बा, 1 महीना इतनी मुश्किल से गुजरता है और आप एक दिन और रुकने की बात कर रहे हैं। इतनी महंगाई, ऊपर से आपकी दवाइयों का खर्चा। ये महीना मुझे 1 साल के बराबर लगता है। ठीक है बेटा, वक्त वक्त की बात है। एक वो वक्त था कि जब मैंने तुम्हारी तालीम और परवरिश पर लाखों रुपए खर्च किए, और आज ये वक्त है कि तुम मुझे मेरी दवाइयों के खर्चे गिनवा रहे हो। वो आपका फर्ज था, कोई आपने एहसान नहीं किया। हर बाप अपने बच्चों की तालीम पर लाखों रुपए खर्च करता है। मर्जी है बेटा तुम्हारी। अब मैं क्या कह सकता हूँ? इस वक्त मैं मजबूर हूँ, क्योंकि तुम्हारे आसरे पर जो हूँ। 12 बज गए, अभी तक हामिद आपको लेने नहीं आया। मैं जाके बाहर कॉल करके उसका पता करता हूँ। अरे यार, ये किसकी कॉल आ रही? हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हामिद, कहाँ हो तुम? अभी तक तुम अब्बा जी को लेने नहीं आए। मैंने तो उनका बैग भी तैयार कर दिया है। भाईजान माजरत, मैं तो इस टाइम शहर से बाहर आया हूँ। कल सुबह आकर अब्बू को ले जाऊंगा। ये क्या कह रहे हो? तुम्हारे बीवी बच्चे तो घर पर हैं। जी जी, वो तो घर पर ही हैं, मगर आप क्यों पूछ रहे हैं? खैरियत? ठीक है, फिर मैं अब्बा जी को खुद तुम्हारे घर छोड़ आता हूँ। अल्लाह हाफिज। बहानेबाज कहीं का। हो न हो कल सुबह अब्बा जी को उसके घर छोड़ाता हूँ। अब्बा जी, अब्बा जी उठे, आपको हामिद के घर छोड़ा हूँ। तुम जहमत मत करो, मुझे पता है उसका घर का। मैं खुद ही चला जाऊंगा। अपना बैग भी लेते जाएं। मुझे तुम्हारी किसी चीज की जरूरत नहीं है, रखो अपना बैग। चलो, अच्छा हुआ मेरा पेट्रोल का खर्चा तो बचा, खुद ही चला गया। आज ये नौबत आ गई है कि मुझे कोई बेटा भी रखने को तैयार नहीं है। कहने को मैं 3 बेटों का बाप हूं, मगर आज सब पर बोझ बनकर रह गया हूं। काश काश अल्लाह ने मुझे एक बेटी दी होती तो यूं दर बदर की ठोकरें ना खा रहा होता। अब मैं किधर जाऊं? या अल्लाह, अब तू ही कोई सबब बनाएगा। बुजुर्गो, यहाँ गर्मी में क्यों बैठे? अपने घर जाए। घर? कौन सा घर? मेरा तो कोई घर नहीं है। क्या मतलब? आप इधर गाड़ी में आकर बैठे थे। अच्छा, अब बताए क्या हुआ? बेटा, बात दरअसल ये है कि अब्बा जी, भूल गए आप? आज 10 तारीख है। हामिद ने आपको लेने आना है। अब आप 1 महीना हामिद के घर रहेंगे। ओहो, ये तो बहुत बुरा हुआ आपके साथ। बहुत बदनसीब है आपकी औलाद, जिसने इस बुढ़ापे में आपकी कदर ना की। आज से आप मेरे साथ मेरे घर में रहेंगे। तुम्हारे घर में? मगर किस हैसियत से? मेरे वालिद की हैसियत से। पिछले साल ही मेरे वालिद की डेथ हो गई है, और आपकी शक्ल में मुझे मेरे वालिद मिल गए। अब मैं आपकी खिदमत करूंगा। जीते रहो मेरा बेटा, जीते रहो। तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हारी बहुत अच्छी तरबियत की है, जो तुम्हें दूसरों का एहसास है। ये है अब्बा जी, आज से आपका घर। बहुत अच्छा बेटे, तुम्हारा बहुत शुक्रिया।
السلام علیکم، میں ذکریہ صاحب کا وکیل بات کر رہا ہوں۔ آپ یاسر ہیں نا، ان کے بڑے بیٹے؟ وعلیکم السلام جی، میں یاسر بات کر رہا ہوں۔ خیریت؟ آپ نے فون کیا؟ وہ جو پراپرٹی کے کاغذات ہیں نا، ان پہ ذکریہ صاحب کے سائن ہونا باقی ہیں ایک جگہ پہ نا، تو اگر اس جگہ پہ ان کے سائن ہو جائیں تو یہ ساری پراپرٹی آپ بھائیوں کے نام ہو جائے گی۔ واقعی آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ جی جی، ذکریہ صاحب نے پچھلے ہفتے ہی کاغذات تیار کروا لیے تھے، تو پھر کب میں حاضر ہوں دستخط کروانے کے لیے؟ وہ اس وقت تو ابا جی اپنے کام گئے ہوئے ہیں کہیں پہ، جیسے آتے ہیں میں آپ کو کال کر دوں گا۔ جی ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ یہ ابا جی تو بڑے چھپے رستم نکلے ہیں، سارے کاغذات تیار کروا لیے اور ہمیں پتہ بھی نہیں لگنے دیا۔ میں ابھی حامد کے گھر جاتا ہوں اور ابا جی کو منا کے۔ حامد یار، ابا جی کو تو لائے، میں نے ان سے بات کرنی ہے۔ ابا جی تو یہاں پہ نہیں ہے، میں تو سمجھا وہ آپ کی طرف ہے۔ مجھے تو کل یہ کہہ کے نکلے تھے کہ میں حامد کی طرف جا رہا ہوں، اور میں تو یہ سمجھا کہ آپ کے پاس ہوں گے۔ بھائی کہاں گئے ابا، کہاں ڈھونڈیں گے انہیں؟ میں ایسا کرتا ہوں، ابا جی کے دوستوں کو کال کرتا ہوں اور آپ راشد کو کال کرو، شاید وہاں گئے ہوں۔ ہر جگہ فون کر کے دیکھ لیا ہے مگر ابا کا کہیں پتہ نہیں لگا، پتہ نہیں زمین کھا گئی یا آسمان۔ اچھا بھلا موقع ملا تھا ابو کی جائیداد سے حصہ لینے کا، ان کرائے کے گھروں سے جان تو چھوٹ جاتی، اب کہاں تلاش کریں گے انہیں؟ السلام علیکم، ذکریہ صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی آپ کون؟ میں آپ کا وکیل جمشید بات کر رہا ہوں۔ ایک ہفتہ ہو گیا آپ کے بیٹے کو کال کی تھی، ان کا کوئی رسپانس ہی نہیں آیا۔ میرے بیٹے کو؟ خیریت؟ دراصل پراپرٹی کے کاغذات تیار ہو گئے تھے، ایک جگہ پہ آپ کے سگنیچر رہتے تھے، میں یہ سوچ رہا تھا کہ گھر آ کے آپ سے سگنیچر کروا جاؤں۔ اچھا، میں آپ کو ایک اور پتہ سینڈ کر رہا ہوں، آپ اس پتے پر تشریف لائیں۔ چلیں ٹھیک ہے، میں حاضر ہو جاتا ہوں پھر۔ وکیل صاحب، آپ پراپرٹی کے نئے کاغذات تیار کروائیں۔ نئے کاغذات؟ مطلب میں سمجھا نہیں۔ مطلب یہ کہ میں اپنی جائیداد اپنے بیٹوں کو دینے کی بجائے ویلفیئر سوسائٹی کو دینا چاہتا ہوں۔ مگر آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو آپ کے بیٹوں کا حق ہے۔ کون سا حق؟ جب نوجوان اولاد بوڑھے ماں باپ کا سہارا نہ بن سکے تو پھر کیسا حق؟ وکیل صاحب، میں اپنی جائیداد اپنے سگے بیٹوں کی بجائے آدھی ویلفیئر سوسائٹی کو اور آدھی جائیداد میں اس منہ بولے بیٹے کو دینا چاہتا ہوں، جس نے غیر ہوتے ہوئے مجھے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے اور اپنے باپ کا درجہ دیا ہے۔ ذکریہ صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، جیسے آپ کی مرضی، میں آج ہی آپ کے نئے کاغذات تیار کروا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کی اولاد مؤدب اور خدمت گزار ہوتی ہے۔ ایسے ہی والدین کو بڑھاپے میں اولاد کا سکھ نصیب ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہر اولاد کو ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔